अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज़ाद जम्मू कश्मीर में दफ़ा 56 को बरोएकार लाते हुए कब एक वज़ीर आज़म को हटाया गया और फिर उनको गिरफ्तार किया गया, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। और क्या आप ये भी जानते हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में कब एक खातून ने वज़ीर आज़म की कुर्सी पर कब्जा कर लिया, गो कि वो चंद घंटों के लिए ही था। और बड़ा ही दिलचस्प मामला ये कि वहाँ पर आज़ाद जम्मू कश्मीर में मखसूस नशिस्त पर यानी उलमा मशाइख की सीट पर मुंतखब होकर आने वाला एक शख्स कैसे वज़ीर आज़म बना। बड़ी ही दिलचस्प कहानियाँ हैं, इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे, पूरा देखिएगा। 1990 अगस्त में जब पाकिस्तान में बेनज़ीर की गवर्नमेंट थी और उसको उस वक्त के सदर गुलाम इसहाक खान ने ख़त्म कर दिया, बेनज़ीर की को वज़ारत उज़्मा से बरतरफ किया, तो उसके बाद आज़ाद जम्मू कश्मीर में मुमताज़ हुसैन राठौर की गवर्नमेंट के लिए मुश्किलात पैदा होना शुरू हो गई। उनको अपोजिशन की जानिब से तंग करना शुरू कर दिया गया। पहले बैरिस्टर सुल्तान ने कोशिश की कि अदम एतमाद लाई जाए, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए। साथ में सिकंदर हयात जो उस वक्त मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जानिब से एक बड़ा ही अहम ओहदा संभाले हुए थे असम्बली में, तो उनकी जानिब से भी कोशिश की गई कि वो भी अदम एतमाद लाएं, लेकिन अकेली मुस्लिम कॉन्फ्रेंस भी अदम एतमाद लाने में नाकाम रही, क्योंकि उनके पास नंबर गेम पूरी नहीं हो रही थी या फिर दाने पूरे नहीं हो रहे थे। लेकिन मार्च 1991 में मुमताज़ हुसैन राठौर को ऐसा महसूस हुआ कि अब अपोजिशन की जो बड़ी जमातें हैं वो आपस में मुत्तहिद हो गई हैं, उनमें इत्तेहाद हो गया है। अब उनके खिलाफ अगर अदम एतमाद लाई जाती है तो फिर उनको वज़ारत उज़्मा से हटाया जा सकेगा। मार्च 31 मार्च 1991 को मुमताज़ हुसैन राठौर ने असम्बली तहलील करने की समरी सदर को भेजी। सदर सरदार अब्दुल कयूम थे, जिन्होंने 1 अप्रैल 1991 को उस समरी पर दस्तखत करते हुए असम्बली तहलील कर दी और यूं मुमताज़ हुसैन राठौर की हुकूमत खत्म हो गई। आज़ाद जम्मू कश्मीर में चूँकि निगरान हुकूमत का कोई कॉन्सेप्ट मौजूद नहीं है, तो वो अबूरी वज़ीर आज़म बने। उस वक्त तक वो अबूरी वज़ीर आज़म रहे जब तक आज़ाद जम्मू कश्मीर में इलेक्शन नहीं हो जाते। उनकी असम्बली तहलील के इक़दाम के फौरी बाद ही आज़ाद जम्मू कश्मीर में इलेक्शन की तैयारियां शुरू हुई और 29 जून 1991 को आज़ाद जम्मू कश्मीर में इलेक्शन हुए। उन इलेक्शन के नतीजे में पीपल्स पार्टी को तो 2 या 3 सीटें मिली, लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को एक वाज़ेह अक्सरियत मिली और मखसूस नशिस्तें भी सारी की सारी उन्हीं को मिली, जिनके नतीजे में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को 48 के ऐवान में 36 नशिस्तें मिल गई और अपोजिशन के पास सिर्फ 12 नशिस्तें ही रही। उनमें पीपल्स पार्टी के साथ साथ जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी और जो जमहूरी इत्तेहाद था, जिसमें बैरिस्टर लिबरेशन लीग भी थी, बैरिस्टर सुल्तान महमूद भी थे और बाकी कुछ लोग भी थे। इसके बाद एक बड़ा ही दिलचस्प मामला शुरू हुआ। जब ये इलेक्शन के नताइज का ऐलान किया गया तो मुमताज़ हुसैन राठौर ने बतौर सिटिंग वज़ीर आज़म उन इलेक्शन के नताइज को मानने से इनकार कर दिया और उन नताइज को कालेदम करार दिया गया। इन नताइज को कालेदम करार देने के बाद हुकूमत पाकिस्तान, जो उस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ थे और जो वज़ीर उमूर कश्मीर थे सरदार महताब अब्बासी भी उनको उर्फ़ आम में कहा जाता है, तो उन्होंने अपने इख्तियारात को बरोएकार लाते हुए आज़ाद जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 56 की पहली मरतबा प्रैक्टिस अमल में लाई गई और मुमताज़ हुसैन राठौर को उनके अबूरी वज़ीर आज़म जो थे उस ओहदे से बरतरफ करते हुए उनको गिरफ्तार कर लिया गया और फिर उनको सिहाला गेस्ट हाउस में हिरासत में रखा गया। उनको गिरफ्तार करने के बाद आज़ाद जम्मू कश्मीर में पीपल्स पार्टी ने एक एहतजाजी मुहिम शुरू की और उस एहतजाज के नतीजे में उनका जो वुमेन विंग था वो भी खासा एक्टिव रहा और फिर उनके वुमेन विंग की एहतजाज की जो क़यादत कर रही थी मुमताज़ हुसैन राठौर की अहलिया थी। उन्होंने उस एहतजाज की क़यादत करते हुए जो उस वक्त आज़ाद जम्मू कश्मीर में एडमिनिस्ट्रेटर लगाए गए मुमताज़ हुसैन राठौर की बरतरफी के बाद, चूँकि उस वक्त कोई और वज़ीर आज़म नहीं था, तो वज़ीर आज़म के जो इख्तियारात थे वो एक एडमिनिस्ट्रेटर के सुपुर्द कर दिए गए। एडमिनिस्ट्रेटर लगाया गया सरदार मोहम्मद अशरफ खान को, जो उस वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे और आज़ाद जम्मू कश्मीर सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज भी थे, जिन्होंने ये इलेक्शन करवाए थे। उनको एडमिनिस्ट्रेटर का ओहदा दिया गया और उनको वज़ीर आज़म के इख्तियारात हासिल हुए, एक अबूरी वज़ीर आज़म के। एडमिनिस्ट्रेटर के ऑफिस पर दावा बोला उन खवातीन विंग ने और फिर फरद की क़यादत में विमेन विंग जो पीपल्स पार्टी का था उसने एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिस को यानी वज़ीर आज़म सेक्रेटरीट पर कब्जा कर लिया। उसके बाद वो कब्जा जैसे पुलिस छुड़ाती है, शेलिंग की गई, लाठीचार्ज, ये सारी चीज़ें हुई और वो कब्जा छुड़ाया गया। इस दौरान बड़े ही दिलचस्प मामला ये हुए कि फौरी तौर पर पीपल्स पार्टी पाकिस्तान ने भी इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिए। साथ साथ
انہوں نے ایک ریٹ پٹیشن دائر کی اسلام آباد کی عدالتوں میں، اور جس میں کہا گیا کہ ممتاز حسین راٹھور لاپتہ ہیں، حکومت نے ان کو گرفتار کر کے کدھر رکھا ہوا ہے اس بارے میں ہمیں کوئی نہیں پتا، ان کو منظر عام پر لایا جائے اور ان کے خلاف اس طرح کی جو کارروائی ہے اس کو ختم کیا جائے۔ عدالت نے حکم دیا کہ جولائی 1991 کے اختتام تک، یعنی 30 جولائی تک ممتاز حسین راٹھور کو منظر عام پر لایا جائے اور 30 جولائی کو ان کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ ممتاز حسین راٹھور کو آغاز میں گرفتار کر کے سہالہ میں رکھا گیا اور پھر اس کے بعد ان کو شفٹ کیا گیا جو محکمہ زراعت کا دفتر ہے، حقیقی محکمہ زراعت کی میں بات کر رہا ہوں، چک شہزاد میں جو محکمہ زراعت کے گیسٹ ہاؤس ہے وہاں پر ان کو کچھ دن کے لیے رکھا گیا، اور پھر کچھ ہی دن کے بعد 25 یا 26 جولائی کو ان کو منظر عام پر لایا گیا، جس میں انہوں نے آزاد جموں کشمیر میں وزارت عظمیٰ کے انتخابات کے دن، یعنی وزیر اعظم کے منتخب ہونے کے دن آزاد جموں کشمیر اسمبلی کا گھیراؤ کرنے کی کال دی۔ اس دوران بڑا ہی دلچسپ معاملہ یہ تھا کہ آزاد جموں کشمیر میں جو صدر تھے سردار عبدالقیوم، ان کو وزیر اعظم بننے کے لیے جی للچایا، اور انہوں نے جب دیکھا کہ اسمبلی میں مسلم کانفرنس کی واضح اکثریت ہے تو انہوں نے صدارت سے استعفیٰ دیا 19 جولائی 1991 کو، اور پھر وہ ممبر اسمبلی منتخب ہوئے اس علماء مشائخ کی سیٹ پر۔ آزاد جموں کشمیر میں جو علماء مشائخ کی ایک مخصوص نشست ہوتی ہے تو اس پر سردار عبدالقیوم اپنی صدارت سے استعفیٰ دینے کے بعد ممبر اسمبلی منتخب ہوئے۔ 29 جولائی کو وزارت عظمیٰ کے لیے الیکشن ہونے تھے، اسمبلی میں ووٹنگ ہونی تھی، لیکن اس سے قبل یہ ہوا کہ جو اس وقت کے سپیکر تھے صاحبزادہ اسحاق ظفر، جو ممتاز حسین راٹھور کی جو حکومت تھی اس میں جو سپیکر کے فرائض سر انجام دے رہے تھے وہی کنٹینیو کر رہے تھے، کیونکہ سپیکر کا عہدہ کبھی خالی نہیں رکھا جاتا، تو ان کو قائم مقام صدر بنا دیا گیا جب سردار عبدالقیوم نے ریزائن کیا۔ ان کو قائم مقام صدر بنانے کے بعد انہوں نے 25 جولائی 1991 کو قائم مقام صدر کی حیثیت سے انہوں نے آزاد جموں کشمیر سپریم کورٹ میں ایک ریفرنس دائر کیا، اور وہ ریفرنس یہ تھا کہ آزاد جموں کشمیر کے آئین کی دفعہ 56 کے تحت ممتاز راٹھور کو وزارت عظمیٰ سے الگ نہیں کیا جا سکتا، اور پھر مختصر سی سماعت ہوئی اور 28 جولائی 1991 کو یہ ریفرنس خارج کر دیا گیا، اور 29 جولائی کو سردار عبدالقیوم کا انتخاب کیا گیا۔ لیکن اس سے قبل بڑا ہی دلچسپ یہ کہ آزاد جموں کشمیر میں سپیکر نہیں تھا، اور صاحبزادہ اسحاق ظفر نے کہا کہ میں سپیکر کے فرائض سر انجام نہیں دوں گا، چونکہ میں قائم مقام صدر ہوں، اس لیے آزاد جموں کشمیر میں اسمبلی وجود میں نہیں آ سکتی۔ جب انہوں نے یہ کام کیا تو آزاد حکومت پاکستان نے عبدالرشید عباسی کو سپیکر منتخب کروایا۔ انہوں نے ایک نیا سپیکر منتخب کروا کے اسمبلی کی صدارت سپیکر کے سپرد کی، اور پھر وزارت عظمیٰ کا انتخاب ہوا۔ اس کے بعد صاحبزادہ اسحاق ظفر نے سردار عبدالقیوم سے بطور صدر حلف نہیں لیا، اور عبدالقیوم نے وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد جو صدر کے اختیارات تھے وہ صاحبزادہ اسحاق ظفر کو برطرف کرتے ہوئے ان کے اختیارات کو ختم کرتے ہوئے راجہ ذوالقرنین کو کچھ اختیارات سونپے، صدر کے اختیارات سونپے۔ انہوں نے سب سے پہلے خود ایک حلف لیا، اور پھر ممبران اسمبلی سے انہوں نے حلف لیا۔ اس کے بعد سپیکر کا انتخاب ہوا، اور عبدالرشید عباسی صاحب سپیکر منتخب ہوئے آزاد جموں کشمیر اسمبلی کی، اور پھر اس کے بعد ان کو قائم مقام صدر کا عہدہ دیا گیا، کیونکہ صدر اس وقت منتخب صدر نہیں تھا، ان کو قائم مقام صدر کا عہدہ دیا گیا، اور پھر انہوں نے قائم مقام صدر کی حیثیت سے سردار عبدالقیوم کا حلف لیا۔ یہ بڑا ہی دلچسپ معاملہ تھا، لیکن اس کے ساتھ ایک دلچسپ معاملہ یہ بھی تھا کہ سردار عبدالقیوم اور سردار سکندر حیات میں کافی چپکلش ہوئی۔ وہ چپکلش یہ تھی کہ سردار سکندر حیات کہتے تھے کہ نواز شریف نے ان کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ وہ ان کو وزیر اعظم بنائیں گے، لیکن سردار عبدالقیوم نے موقع دیکھا کہ موقع بھی ہے اور ان کے پاس اکثریت بھی ہے، تو انہوں نے خود صدارت سے استعفیٰ دے کے وزارت عظمیٰ سنبھال لی۔ اس کے بعد پھر سردار سکندر حیات کو صدر بنایا گیا، اور اس ٹینیور کے 91 سے 96 تک کے جو صدر رہے وہ سردار سکندر حیات رہے، اور یوں جا کے وہ سارا معاملہ سیٹل ڈاؤن ہوا۔ اس میں بڑا ہی دلچسپ معاملہ یہ تھا کہ سردار عبدالقیوم نے صدارت سے استعفیٰ دیا
مخصوص نشست پر وہ ممبر اسمبلی منتخب ہوئے، اس کے بعد وزیر اعظم منتخب ہوئے، اس کے بعد انہوں نے صدر کے اختیارات دیے راجہ ذوالقرنین کو، جو بعد میں صدر بھی رہ چکے مسلم کانفرنس کے دور میں، 5 سال کے لیے وہ صدر بھی رہے۔ انہوں نے ممبران اسمبلی کا خلف لیا، اور پھر ممبران اسمبلی نے اس کے بعد اسپیکر کا انتخاب کیا۔ اسپیکر نے قائم مقام صدر کے جو اختیارات تھے وہ سنبھالے، قائم مقام صدر کا عہدہ سنبھالا، اور پھر انہوں نے وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سے خلف کیا۔ تو یہ بڑا ہی ایک دلچسپ معاملہ تھا، اور اس سے پہلے یعنی اسی ماہ میں جولائی 1991 میں پہلی مرتبہ، اور اب تک آخری مرتبہ، اس کے بعد اگر ہوتا ہے تو نہیں پتا، دفعہ 56 کا استعمال کیا گیا اور ایک وزیر اعظم کو برطرف کر کے تو ان کو گرفتار کیا گیا۔